अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़फ़र ख़ान Z9 में आप सभी का इस्तेमाल करता हूँ और इस वक्त मैं हूँ महबूब नगर में। महबूब नगर के शाह साहब गुट्टा जो मशहूर और मारूफ़ है, जो शहर के हर कोने कोने से लोग यहाँ पर आते हैं। इस दरगाह पर आकर जो है ना अपने मुरादें और जो भी ख्वाहिश होते हैं वो पूरे मन्नतें मांगते हैं, पूरी होती हैं। ये आज इस वक्त यहाँ पर ख़ास इस बात हम यहाँ पर आएंगे क्योंकि इस दरगाह के 100 साल मुकम्मल हो चुके हैं। तो इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए यहाँ पर बेहतरीन इंतज़ाम किए जा रहे हैं। इसके उरूस होने वाला है इंशाअल्लाह 11-12 तारीख से इसका उरूस शुरू होने वाला है। तो अब जैसे कि आप जानते हैं खानकाह हज़रत मर्दान अली शाह कुतुब महबूब नगर, तो इस वक्त मेरे साथ इसी कमेटी के सदर और तमाम टीम यहाँ पर मौजूद है। उनसे हम जानते हैं कि इस वक्त माशाल्लाह से 100 साल मुकम्मल हो चुके हैं। तो इस बात को मद्देनज़र रखते हुए यहाँ पर किस तरह के इंतज़ामियात रहेंगे जो दूर दराज से आने वाले हैं उन लोगों के लिए, और यहाँ पर क्या क्या प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज किए गए हैं, इस बारे में हमको जानने के लिए आए हैं। कुछ बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बुजुर्गों, साथियों, दोस्तों, नौजवान बच्चों, तमाम सुनने वाले सामईन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुतबे महबूब नगर हज़रत सैयद मर्दान अली शाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह का 100 साला उर्स बतारीख 21 रजबुल मुरज्जिब 27 मुताबिक 11 जनवरी बरोज़ इतवार से शुरू होकर 13 जनवरी 2026 को 3 रोज़ा उर्स का इख्तिताम अमल में आएगा। इन तमाम मशागिल में उर्स के मशागिल इस तरह से हैं। 21 रजबुल मुरज्जिब बाद नमाज मगरिब गुस्ल मुबारक मज़ार शरीफ, उसके साथ ही हल्क़े सुल्तानिया का इनेकाद अमल में लाया जा रहा है, जिसमें मनक़िबत नात पढ़ी जाएगी। दूसरे रोज़ 22 रजबुल मुरज्जिब 1447 हिजरी मुताबिक 12 जनवरी 2026 बरोज़ पीर बाद नमाज असर बमकान अलहात हज़रत शेख मुहियुद्दीन चिश्ती उल क़ादरी मिर्ज़ाई निज़्द वन टाउन पुलिस स्टेशन महबूबनगर से जुलूस की शक्ल में बाद असर जुलूस निकलेगा और मगरिब तक दरगाह शरीफ तक पहुँचेगा। बाद नमाज मगरिब हज़रत सज्जाद साहब मैं बिरादरान मुरीदीन और मुतक़िदीन संदल खिदमत माली अंजाम देंगे। इस बज़्म में मुक़ामी उलमा मशाइख़ीन की शिरकत होगी। उसके साथ ही संदल मुबारक के बाद जलसा फैज़ान अहले बैत व अज़मत औलिया मुनक़्क़िद है, जिसमें मेहमान ख़ुसूसी तर्जुमान अहले बैत राज़ी ज़मा पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद शमीमुद्दीन अहमद मुनअमी साहब क़िबला सज्जादा नशी बारगाह मुनामिया पटना बिहार, ख़तीब अहले सुन्नत ख़तीब अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफ़ीक़ुल क़ादरी हनफ़ी अशरफ़ी बरकाती साहब क़िबला, जनरल सेक्रेटरी ऑल इंडिया उलमा मशाइख़ बोर्ड महाराष्ट्र, बानी व सरपरस्त तहरीक फ़रोग़ मुवद्दा। ये तमाम चोटी के उलमा हिंदुस्तान के तशरीफ़ ला रहे हैं। आप तमाम से अदवान गुज़ारिश है कि गुस्ल में संदल में शरीक हो जाएं और सवाब दारन हासिल फरमाएं। तीसरे रोज़ जश्न चिरागा व महफिल अताए खिलाफत व जानशीनी 23 रजबुल मुरज्जिब 1447 हिजरी मुताबिक 13 जनवरी 2026 बरोज़ मंगल 8 बजे शब ज़ेर सरपरस्ती मुफ़क्किर इस्लाम ज़ैनुल फ़िक़ा हज़रत मुफ्ती मोहम्मद खलील अहमद साहब अमीर जामी निज़ामिया वो ज़ेर सदारत पीर तरीक़त हज़रत सैयद अहमद नूरुल्लाह हुसैनी साहब क़ादरी चिश्ती सदारनशी आस्ताना टेकमाल, ज़ेर निगरानी शहज़ादा ख्वाजा दक्कन हज़रत मौलाना हाफ़िज़ सैयद अली हुसैनी साहब चिश्ती बंदा नवाज़ी सज्जादा नशी आस्ताना सरकार बंदा नवाज रहमतुल्लाह अलैह व सदर नशी कर्नाटक वक्फ बोर्ड। उसके साथ ही
سید ضیاءالدین نقشبندی صاحب قبلہ ضیاء الفقہ حیدرآباد تشریف لا رہے ہیں. اس کے ساتھ تمام حیدرآباد کے سجادگان حضرت سید شاہ علی اکبری صاحب چشتی شہزادہ سرکار غوث خدیج زمان پیر طریقت حضرت سید علی مصطفیٰ صاحب قبلہ مفتی دکن فقہ العصر استاد العلماء علامہ سید ضیاءالدین نقشبندی صاحب صدر مفتی جامع نظامیہ پیر طریقت حضرت سید جلال حسینی صاحب شربی جلالی صدر حاجی بارگاہ خطالیہ کولم پلی پیر طریقت حضرت سید کریم اللہ حسینی زیدی صاحب صدر عرشی بارگاہ سرکار چندہ حسینی پیر طریقت حضرت سید اشرف الرضا صاحب حسینی اشرفی سجاد نشی ریچور پیر طریقت سید تاج الدین قادری صاحب سجاد نشی حبلی پیر طریقت حضرت سید عظمت اللہ شاہ قادری صاحب سجاد نشی بارگاہ صوبور پیر طریقت حضرت شاہ کا محمد کمال احمد چشتی شبیلی سجاد نشی حضرت نقطہ نواز دبیر پورہ میرچل. اس متبرک روحانی محفل میں آپ تمام سے گزارش ہے کہ شریک ہو کر اولیاء سے استفادہ حاصل کریں اور ان تمام مقدس ہستیوں کو جو ہم وہاں تک پہنچ نہیں سکتے وہ اس بار درگاہ شریف تشریف لا رہے تاکہ کم سے کم ان کا زیارت تو کر لے سکیں گے. کیا ہے؟ انبیاء کا تذکرہ عبادت ہے، صالحین کا تذکرہ گناہوں کا کفارہ ہے. ان مقدس ہستیوں کا دیدار ہمارے لیے باعث نجات ہوگا. تمام سے گزارش ہے کہ ان 3 روزہ محفل میں شرکت فرما کر حاصل فرما. تعام کا 3 روزی معقول انتظام ہے، با پروگرام کے انتظام ہے اور خواتین کے لیے پردے کا معقول انتظام ہے. الیکٹریسٹی، مائکرو فون، جملے جتنے بھی یہاں پر استعمال ہوتے ہیں اس کا بہترین استعمال رکھا گیا ہے. آپ تمام سے خواہش ہے کہ آپ تشریف لائیں. اس دوران کچھ بیانات اور خطابت کچھ ہوئیں گے جو بھی آئیں گے حضرات؟ صرف دینی معلومات ہوں گے. اب جو موضوع دیا گیا ہے نا فیضان اہل بیت و عظمت اولیاء، اس پر ہی دونوں بھی علماء خطاب کریں گے. کوئی نظائی بیان نہیں ہوگا، صرف دینی اولیاء کا اور کیا بولتے ہیں صوفیزم پہ بات ہوگی. اچھا، یہاں پر اسٹالس وغیرہ بھی لگا جاتے ہیں، وہ سے کچھ ہم ان سے کوئی آج تک 1 پیسہ کرایہ نہیں لیے. وہ محبت میں لگاتے تھے، ہم محبت میں پیش کرتے ہیں، اس کوئی آج تک کرایہ نہیں. تو یہ تھے اس بار کے جو 100 سال جو مکمل ہو چکے ہیں، اس بار یہاں پہ جو خطابیں ہو رہی ہیں اس میں آپ کو شریک ہونے کی خصوصی اب یہ سلسلہ رحلت فرمانے پردہ ہونے کے بعد 100 سالہ عرس بنایا جا رہا ہے. ان کے حیات مبارکہ تو 118 سال، یہ 100 سال، وہ 118 218 سال محبوب نگر میں مقیم ہے مردان علی شاہ. ماشاءاللہ. تو آپ نے سنا، تو یہ تمام انتظامیات سبھی آنے جانے والوں کے لیے. خاص بات یہ بھی ہے کہ یہاں پر آپ کو 3 دن مکمل تناول تام کا بھی انتظام ہے اور ساتھ میں آپ کو خواتین کے لیے بھی پردے کا پورا اہتمام کیا گیا ہے. تو آپ لوگ جب بھی اس میں شریک ہو رہے آ رہے اور جانے والوں کے لیے تو خاص کر ہم یہی کہیں گے کہ بچوں کا خیال رکھیں، اپنا خیال رکھیں اور آنے جانے کے لیے جو ٹرانسپورٹیشن ہے اس کا بھی آپ بھرپور خیال رکھے گا. تو ایسے ہی اپڈیٹس ہم آپ کو لے کر آتے رہتے ہیں. تو ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، بہت بہت شکریہ تمام ٹیم کا. انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے ہمارے چینل ZO TV کو آپ یوٹیوب پر سبسکرائب کریں، فیس بک انسٹا پہ فالو ضرور کریں. اللہ حافظ. اللہ آپ کی ٹی وی کو پروان چڑھائے. آمین. جزاک اللہ.